अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरे फर्स्ट व्लॉग में आप सबको खुश आमदीद। अच्छा, मेरा न्यू चैनल है और आज मेरा फर्स्ट व्लॉग है। जैसे कि आज पहला रमज़ान है, तो आज से 30 दिन तक आप लोगों को डेली अनबिया की कहानियाँ जो है वो सुनाई जाएंगी, शेयर की जाएंगी आपके साथ। उनमें हमारे लिए क्या सबक है और इस जिंदगी में उससे हमें क्या मोटिवेशन और इंस्पिरेशन मिलती है, वो आपको बताई जाएगी। और ये जो मैं जितनी भी स्टोरीज और कंटेंट आपके साथ शेयर करूंगी, ये जो है ऑथेंटिक बुक्स में से है, कससुल अनबिया में से है और सही हदीस में से है, कुरान के रेफरेंस से है। और मैं कोशिश करूंगी कि मैं कोई भी पॉइंट आपको बताऊं तो उसके नीचे जो है वो मेंशन करूं, कुरान में जो आयत है उसकी और आयत नंबर के साथ, सूरत के साथ नीचे मेंशन करूं, ताकि आप लोग इस चीज की ऑथेंटिसिटी भी जो है वो चेक कर सके। वैसे मैंने अपने तौर पे की है, लेकिन आप लोग भी करें तो बहुत अच्छा। स्टोरी स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगी कि मेरे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि जो है वो आपको सारी वीडियोस 30 दिन तक हर कहानी जो है वो मिलती रहे, डेली एपिसोड्स मिलती रहे आपको। और मेरी वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स करें ताकि मेरी हौसला अफजाई होती रहे। चले चलते हैं आज की अपनी पहली कहानी की तरफ, जो है हजरत आदम अलैहिस्सलाम की। अच्छा, हजरत आदम अलैहिस्सलाम जो है, उनको पहले, उनकी तख्लीक से पहले ना फरिश्ते आसमान पे रहा करते थे और वहां पे जो है वो अल्लाह ताला की इबादत किया करते थे। तो अल्लाह ताला ने जो है वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से बनाया। उसके बाद तमाम फरिश्तों को कहा कि आप जो है वो इनको सजदा करें। तो जितने भी फरिश्ते थे सबने उनको जो है वो सजदा किया, लेकिन उनमें से एक ऐसा फरिश्ता था जो कि इब्लीस था, जो उसमें इंतहाई जो है वो तकब्बुर और गुरूर था। उसने कहा कि मैं सजदा नहीं करूंगा, क्यों? क्योंकि मैं आग का बना हूं और मैं जिन हूं, जबकि जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम है उनको आपने जो है वो मिट्टी से बनाया है। तो उन्होंने तकब्बुर किया, गुरूर किया कि मैं सजदा क्यों करूं। तो अल्लाह ताला की नाफरमानी पर अल्लाह ताला ने उनको अपनी रहमत से महरूम कर दिया, इब्लीस को अपनी रहमत से महरूम कर दिया। और देखो, फरिश्ते से जो है वो शैतान हो गया और उसको रोजे कयामत तक जो है वो हलाकत में डाल दिया और जन्नत से निकाल दिया उसको। फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जो है वो जन्नत में भेज दिया गया और वहां पे कहा कि आप यहाँ पे घूमो फिरो और सुकून से रहो। एक दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम सो रहे थे तो उनको बहुत बेचैनी महसूस हुई, मतलब बहुत ज्यादा वो तन्हा फील करने लगे। तो अल्लाह ताला ने उन्हीं की पसली से हजरत हवा को जो है वो उनके बराबर में जो है लिटा दिया। जैसे ही उनकी आंख खुली तो उन्होंने देखा हजरत हवा को, और साथ ही उनको बताया गया कि आपने उस दरख्त से जो है वो फल नहीं खाना है। लेकिन जो है इंसान खता का पुतला है और शैतान वसवसे डालता है। उस वक्त भी इब्लीस ने वसवसा डाला और इन्होंने जो है उस दरख्त से फल खा लिया। और जैसे ही फल खाया तो अल्लाह ताला ने जो है वो उनको जन्नत से निकालकर जमीन पर भेज दिया। अब जमीन पर भेजते ही जो है उन्हें एहसास हुआ कि उनसे गलती हो गई। उन्होंने फौरन आजिज़ी इख्तियार की और अल्लाह ताला से माफी मांगी और तौबा की, जिस पर अल्लाह ताला ने उनको माफ कर दिया। उसके बाद जो है जैसे ही वो उन्हें जमीन पर भेजा गया, उसके उनको कुछ नाम, कुछ चीजें सिखा दी गई। उनकी औलाद हुई। औलाद में से जो है वो एक हाबील था, काबिल और हजरत शेष, तीन औलादें थी। और भी थी, लेकिन जो ज्यादा नाम फेमस है वो ये है। हाबील और काबिल इसलिए है क्योंकि उनका एक किस्सा है। वो किस्सा ये है कि जो हाबील था वो नेक और तकवा वाला था, जबकि जो काबिल था वो निहायत ही जो है वो बोझ रखने वाला और हासिद किस्म का इंसान था। तो एक दफा ऐसा हुआ कि अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया कि आप इनसे कुर्बानी लें ताकि इनकी नीयत का पता चल सके। तो जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम है उन्होंने अपने बेटों को कहा कि आप कुर्बानी दें जानवर की। जो हाबील था वो उसने जो है वो निहायत बेहतरीन जो जानवर था वो अल्लाह के नाम में कुर्बान किया, जबकि जो काबिल था उसने अपनी फसलों में जो बहुत ही बोसीदा हालत में जानवर था, बिल्कुल खराब हालत में, वो कुर्बान किया। तो हाबील की कुर्बानी जो थी वो बहुत मुखलिसी से थी तो अल्लाह ताला ने कबूल की, जबकि काबिल की जो है वो बोझ से थी तो वो अल्लाह ने कबूल नहीं की, जिस पर काबिल को बहुत गुस्सा आया और उसने जो है वो अपने भाई हाबिल को कहा मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा। तो इस पर हाबिल ने जवाब दिया कि अगर तुम मुझे कत्ल करना चाहते हो तो मैं तुम्हारे साथ ऐसा करने की जो है वो नियत नहीं रखता, क्योंकि मैं अल्लाह ताला से बहुत डरता हूँ और मैं चाहता हूँ कि तुम अपने गुनाहों का बोझ खुद उठाओ। अब ये हुआ कि जो काबिल है उसने हाबिल को कत्ल कर दिया और ये इंसानियत का पहला कत्ल था। अब जैसे ही काबिल जो है उसने कत्ल कर दिया अपने भाई को, तो सोच रहा था मैं इसकी लाश कहाँ दफनाऊं। तो अल्लाह ताला ने एक कौवा भेजा जो कि जमीन खुरेद रहा था पांव से। तो काबिल ने सोचा कि मैं भी जो है वो जमीन में दफना देता हूँ। तो यहाँ से दफनाने का कॉन्सेप्ट जो है वो हम लोगों को मिला। उसके बाद हजरत शेष अलैहिस्सलाम थे। हजरत शेष अलैहिस्सलाम जो है वो तीसरी औलाद थे और जिनको हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद नबूवत दी गई। उनका किस्सा आपके साथ कल शेयर किया जाएगा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम 1000 साल तक जो है वो जिंदा रहे और उसके बाद उनको दफनाया गया। अच्छा, जैसा कि आपने पूरी कहानी सुनी, अब मैं आपको बताती हूँ कि इस कहानी में हमारे लिए क्या सबक था और इसमें कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जो आज की जिंदगी में भी जो हैं वो अगर हम इन पे गौर करें तो हम इस कहानी से मोटिवेशन और इंस्पिरेशन ले सकते हैं। अच्छा, सबसे जो पहला पॉइंट, 3-4 पॉइंट है इसमें। सबसे पहला ये था कि शैतान जो है वो इंसान का सदा से दुश्मन है। मतलब जब इससे हमारे बाप हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया, शैतान तब से इंसान का दुश्मन है, खुला दुश्मन है, वो इंसान को गुमराह करता रहेगा।
دوسرا جو اس میں دوسری جو ہمیں سبق ہے، جو اس میں دوسرا پوائنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ انسان کی فطرت میں ہی خطا کرنا ہے، اور جیسے ہی آپ سے خطا ہو جائے آپ نے فوراً توبہ کر لینی ہے اور معافی مانگ لینی ہے، چاہے وہ معافی اللہ تعالیٰ سے مانگنی ہو یا چاہے وہ معافی جو ہے وہ کسی انسان سے مانگنی ہو، کیونکہ یاد رکھیں کہ حضرت آدم علیہ السلام سے جس ٹائم گناہ ہو گیا، ان سے جیسے ہی خطا ہو گئی انہوں نے فوراً معافی مانگ لی، عاجزی اختیار کر لی اور انہیں معاف کر دیا گیا، اور وہ نبیوں میں تھے۔ اور ابلیس نے جو ہے وہ اکڑ دکھائی اور عاجزی نہیں اختیار کی، بلکہ جو ہے وہ ضد کی، اکڑ دکھائی اور غرور دکھایا، جس کی وجہ سے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے روز قیامت تک جو ہے وہ محروم ہے، اور وہ شیطان کہلایا جاتا ہے، اور وہ کھلا دشمن ہے ہمارا۔ تو یہاں سے اندازہ لگائیں کہ ایک معافی کے ڈفرینس سے جو ہے، ایک جو ہے وہ اللہ کا نبی اور ایک جو ہے وہ روز قیامت تک ابلیس جو کہ شیطان ہے۔ تو دیکھا جائے تو زندگی میں بھی کبھی کوئی غلطی ہو جائے، کبھی ایسا ہو جائے آپ سے کوئی غلطی ہو جائے، خطا ہو جائے، تو فوراً معافی مانگ لیں، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیں۔ اگر کسی انسان کا دل دکھایا، اگر کسی انسان کے ساتھ کچھ غلطی خطا کر دیا آپ نے، تو اس سے معافی مانگ لیں، کیونکہ عاجزی اور توبہ جو ہے نا وہ انسان کو بہت اونچا کر دیتی ہے، لیکن جو غرور اور تکبر ہے نا وہ انسان کو ہلاکت میں ڈال دیتا ہے۔ ہم سے غلطی ہوتی ہے، ہم معافی نہیں مانگتے، رشتوں میں بھی نہیں مانگتے، اللہ سے بھی نہیں مانگتے۔ کبھی ہم یہ سوچتے رہ جاتے ہیں کہ جو ہے وہ ہم بڑے ہیں اور ہم اپنا غرور دکھاتے ہیں، تکبر اکڑ دکھاتے ہیں، ہم کہتے ہیں معافی مانگیں گے تو ہماری شان میں کمی آ جائے گی، لیکن ایسا نہیں ہے۔ انسان کو سوچنا چاہیے کہ ہم میں، انسان میں، حضرت آدم علیہ السلام میں اور ابلیس میں جو فرق ہے سب سے بڑا، وہ عاجزی اور توبہ اور جو ہے وہ غرور اور تکبر کا فرق ہے۔ اس لیے کبھی غلطی ہو جائے تو عاجز ہو جائیں، معافی مانگیں، نہ کہ ابلیس کی طرح تکبر دکھائیں، غرور دکھائیں اور اکڑ دکھائیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے محروم ہو جائیں۔ ایک اور چھوٹا سا کانسیپٹ اس میں، ایک چھوٹی سی چیز اس میں ہے کہ جب جنت میں حضرت آدم علیہ السلام اکیلے تھے تو ان کو تنہائی اور بے سکونی محسوس ہوتی تھی، تو انہی کی پسلی سے حضرت حوا کو بنایا گیا ان کے سکون کے لیے۔ تو ایک اور چیز یہاں پہ موجود ہے، جتنے بھی میرڈ کپلس ہیں اور جتنے بھی جو ہیں وہ ہمارے جوڑے ہیں، وہ یہ سنیں کہ جو آپ کا اصل سکون ہے نا وہ آپ کے لائف پارٹنر میں رکھا گیا ہے، کیونکہ ہمارے جو باپ ہیں وہ حضرت آدم علیہ السلام، وہ بھی جب بے چین ہوئے تھے تو ان کے سکون کے لیے حضرت حوا کو بنایا گیا تھا۔ یہ آپ کا جو پارٹنر ہے وہ آپ کے لیے سکون کا باعث ہے، اس لیے سکون یہاں وہاں ادھر ادھر نہ ڈھونڈیں، بلکہ جو آپ کی بیوی ہے، جو آپ کی شریک حیات ہے اور جو آپ کا شوہر ہے، اسی کے ہی جو ہے وہ پاس آپ کا سکون رکھا گیا ہے، کیونکہ جب سے دنیا بنی تھی تو سکون جو ہے آپ کے ساتھی میں رکھا گیا تھا۔ لوگ پتہ نہیں کیوں یہاں وہاں ڈھونڈتے ہیں سکون۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے یہ اس واقعے میں ایک اور چیز بھی تھی کہ جو انسانیت ہے اس کا قتل دکھایا گیا، اور ظاہر ہے مردہ دفنانے کا کانسیپٹ بھی لانا تھا، تو وہ کانسیپٹ ہمیں بتایا گیا۔ تو اس کے بعد سے ہم لوگ الحمدللہ مسلمان ہیں، اور ہم جو ہمارے جو جس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے میت کو ہم نہلا دھلا کے جو ہے وہ کفن دفن کے ساتھ جو ہے وہ دفن کرتے ہیں۔ ایک یہ کانسیپٹ بھی اس میں تھا، لیکن جو مین اس میں وہ ہے چیزیں رکھی گئی ہیں وہ میں نے آپ سے شیئر کی کہ انسان کو اس میں کیا سبق ملتا ہے، اور اس میں کیا موٹیویشن ہے، اور اس میں کیا انسپریشن ہے۔ کہ ایک تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انسان کو کبھی بھی جو ہے وہ غرور اور تکبر اور اکڑ نہیں کرنی چاہیے، ہمیشہ جو ہے اپنی ایگو پھینکنی چاہیے اور عاجزی اختیار کرنی چاہیے، اور اس نیت سے انسان کو دوسرے انسان کو بھی معاف کر دینا چاہیے کہ روز قیامت اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے گا، اور خود بھی معافی مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بڑا ہی رحیم ہے اور بہت بے نیاز ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ کوئی ایسا قصور ہو جائے جس کی معافی کسی انسان تک ہو اور اس نے نہ دی ہو، تو چاہے کتنا بھی جو ہے ہم اللہ سے معافی مانگ لیں، اس وقت تک معاف نہیں کیے جائیں گے جس وقت تک وہ انسان معاف نہیں کر دے گا جس کا آپ نے دل دکھایا ہے۔ تو ملتے ہیں کل نیو سٹوری کے ساتھ، نیو موٹیویشن اور نیو لیسن کے ساتھ انشاءاللہ۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔